अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। एक कंजूस के घर में देसी घी का डब्बा था, मगर किसी को भी खोलने की इजाज़त नहीं थी। खाने के टाइम पर हर फर्द अपनी रोटी घी के डब्बे के ऊपर से चौपड़ लेता। कुछ अरसे बाद कंजूस फौत हो गया। कंजूस के बड़े बेटे ने घी का डब्बा अलमारी में रखा और ताला लगा दिया और कहा, अब से रोटी इस ताले पर रगड़नी है, अब्बा जी के वक्तों वाली मौजें ख़त्म। बीवी, हफ्ते को शॉपिंग पर चलेंगे, इतवार को अम्मी के घर जाएंगे, पीर को पार्लर जाएंगे, मंगल को होटल डिनर करने जाएंगे, बुध को फिल्म देखने जाएंगे, जुमेरात को सैर करने जाएंगे। शोहर, ठीक है, और जुमे को मस्जिद जाएंगे। बीवी, वो क्यों? शोहर, भीख मांगने। लड़का पहली बार अपने ससुराल जा रहा था। उसके वालिद ने नसीहत करते हुए कहा, बेटा, जब तुम्हारे ससुराल वाले तुमसे कोई सवाल करें तो बढ़ा चढ़ा कर जवाब देना। लड़का ससुराल पहुंचा। सास ने पूछा, बेटा बस से आए हो? जवाब मिला, नहीं, हवाई जहाज से आया हूँ। फिर सवाल किया, बेटा क्या मैट्रिक तक पढ़े हो? जवाब मिला, नहीं, PhD हूँ। अचानक लड़के को खांसी आ गई। पूछा गया, क्या आपको खांसी की शिकायत है? जवाब मिला, अरे नहीं, मुझे टीबी है। शादी के दूसरे दिन अचानक एक शौहर अपनी बीवी को मारने लगा। लोगों ने पूछा, क्यों मार रहे हो इस बिचारी को? शौहर ने जवाब दिया, ये मुझे चाय में तावीज़ मिलाकर पिलाती है, मुझे अपने काबू में और मेरी माँ से दूर करना चाहती है। बीवी गुस्से में रोते हुए बोली, पागल के बच्चे, वो तावीज़ नहीं बल्कि टी बैग हैं। बादशाह ने ऐलान किया कि बीवी से डरने वाले मर्द एक लाइन में खड़े हों और बीवी से ना डरने वाले मर्द दूसरी लाइन में खड़े हों। बीवी से डरने वालों की एक लंबी लाइन लग गई, जबकि बीवी से ना डरने वालों में एक ही मर्द था। बादशाह ने खुश होते हुए पूछा, तो आप अपनी बीवी से नहीं डरते? आदमी बोला, पता नहीं जनाब, मुझे तो मेरी बीवी कह के गई है कि इस लाइन में खड़े होना, वरना टांगे तोड़ दूंगी। शेख साहिब के बेटे का एक्सीडेंट हो गया। डॉक्टर बोला, आपके बेटे की दोनों टांगे काटना पड़ेंगी। शेख साहिब सर पकड़कर बैठ गया। डॉक्टर बोला, हौसला रखें शेख साहिब। शेख साहिब बोले, कल ही बेगैरत को नई जूती लेके दी है, पता नहीं दुकानदार वापस करेगा भी या नहीं। मौलवी साहब की लव स्टोरी का ड्रॉप सीन, वो बहुत हसीन थी, मुझे बड़ी प्यारी लगती थी। लास्ट फ्राइडे मैं उसके घर गया, वो दरवाजे पर आई, मैं उसे देख रहा था, उसने भी मुझे देखा। वो करीब आई तो मैंने भी हिम्मत की और आहिस्ता से कहा, चंदा। वो मुस्कुराई, मैं खुश हो गया। वो अंदर गई और फिर वापस आई और फिर उसने मुझे 100 रुपये मेरे हाथ पर रख दिए। मैंने हैरत से पूछा, ये क्या? वो मुस्कुरा कर बोली, चंदा। बीवी, अगर मैं मर गई तो तुम क्या करोगे? शोहर, मैं पागल हो जाऊंगा। बीवी, तुम दूसरी शादी नहीं करोगे? शोहर, पागल आदमी कुछ भी कर सकता है। एक पठान बादाम बेच रहा था। सरदार ने पूछा, ये खाने से क्या होता है? पठान बोला, अच्छा ये बताओ कि 1 किलो चावल में कितने दाने होते हैं? सरदार, पता नहीं। पठान ने उसको बादाम खिलाया और बोला, 1 दर्जन में कितने केले होते हैं? सरदार, 12। पठान, देखो दिमाग तेज हुआ ना। सरदार, 2 किलो दे दो, ये तो बहुत काम की चीज है। एक बीवी अपने शौहर पर बहुत शक करती थी। एक दिन बीवी की खूबसूरत सहेली उससे मिलने आई। थोड़ी देर बातचीत करने के बाद शौहर बोला, बेगम, ऐसा लगता है कि बावर्ची खाने में दाल जल रही है। बीवी बोली, दाल जल रही है तो जलने दो, पर आज मैं तुम्हारी दाल गलने नहीं दूंगी। एक आदमी की बीवी को उनके ही कुत्ते ने काट लिया और वो मर गई। उसकी ताज़ियत को लोग आए। एक आदमी ने उसके शौहर के कान में कहा, भाई, मुझे वो कुत्ता मिल सकता है जिसके काटने से आपकी बीवी फौत हुई है?
آدمی نے جواب دیا، تمہیں کیا لگتا ہے یہ پورا شہر میری بیگم کی تعزیت کرنے آیا ہے؟ یہ سب بھی کتا ہی مانگنے آئے ہیں، چلو تم بھی لگو لائن میں۔ لندن کی ایک بس میں لڑکیاں سوار ہو رہی تھیں۔ جب بس بھر گئی تو ایک سردار سوار ہونے لگا۔ کنڈکٹر نے کہا، نو مور نو مور۔ سردار غصے سے بولا، سالیا مورنیاں تے ساریاں چڑھا لیاں نے، ہن مور آیا ہے تے موت پہ گئی ہے۔ بیوی، کیا کر رہے ہو؟ شوہر، مکھیاں مار رہا ہوں۔ بیوی، کتنی مار لیں؟ شوہر، 3 میل اور 2 فیمیل۔ بیوی، آپ کو پتہ کیسے چلا کہ 2 میل ہیں اور 3 فیمیل؟ شوہر، 3 شیشے کے آگے بیٹھی تھی اور 2 گولڈ لیف کی ڈبی پر۔ ایک شادی میں ایک پٹھان بڑی دیر سے کھانا کھا رہا تھا۔ کسی نے پوچھا، کب تک کھاؤ گے؟ پٹھان بولا، یار میں تو خود کھا کھا کر تھک گیا ہوں، لیکن شادی کارڈ میں لکھا ہوا تھا 1 بجے سے لے کر 3 بجے تک کھانا ہوگا۔ مہنگائی کے ستائے داماد نے سسرال میں ڈیرے ڈال لیے۔ جب داماد 2 مہینے تک اپنے سسرال میں رہا تو لڑکی کی ماں نے بیٹی سے کہا، پتر داماد جی نے واپس نہیں جانا، واوا ٹائم ہو گیا ہے۔ بیٹی نے کہا، تسی آپ ہی پوچھ لو جا کے۔ ساس گئی اور داماد سے کہا، بیٹا تو واپس نہیں جانا، 2 مہینے ہو گئے نے، تیری امی تے گھر والے اڈیکدے ہونے نے۔ داماد نے جواب دیا، تواڈی دھی ساڈے گھر 6 مہینے رہ آندی ہے، اسی تے کدی گل نہیں کیتی۔ ساس نے کہا، پتر اودا تے اس گھر ویاہ ہویا ہے۔ داماد نے کہا، تے میں کیڑا ایتھے بل تارن آیا، میرا بھی اس گھر ویاہ ہویا ہے۔ ایک گاؤں کے ایک لڑکے نے انگریزی کے 2 لفظ سیکھ لیے، 1 اور 2۔ گاؤں میں ایک انگریز آ گیا تو سب نے سوچا کہ اس لڑکے کو بلاؤ، اس کو انگریزی آتی ہے، وہ اس سے بات کرے گا۔ اس لڑکے کو انگریز کے سامنے کھڑا کیا گیا۔ انگریز بولا، گیو می سم واٹر۔ لڑکا بولا، 1 2۔ انگریز پھر بولا، گیو می سم واٹر۔ لڑکا پھر بولا، 1 اور 2۔ انگریز نے زور سے تھپڑ مارا۔ گاؤں والوں نے پوچھا، اس نے تمہیں کیوں مارا؟ لڑکا بولا، وہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں اتنی انگریزی آتی ہے، تمہارا یہاں کیا کام، تم امریکہ چلو۔ ایک سردار جی نے کسی سے پوچھا، سردار جی کیا آپ ہر بات جانتے ہیں؟ سردار بولا، ہاں ہاں ہم ہر بات جانتے ہیں، پوچھو۔ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولے، تو پھر بتائیں ذرا، عقل بڑی ہے کہ بھینس؟ سردار جی نے اس کی طرف غور سے دیکھا، اپنی پگڑی اتار کے سر کو کھجایا اور پھر تمسخر بری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولے، ابھی بتا دیتے ہیں، پہلے دونوں کی الگ الگ طریقے پیدائش تو بتاؤ۔ ایک آدمی کی 2 بیویاں تھیں۔ ایک دن گھر آیا تو ایک بیوی سے کسی بات پر بحث تکرار اتنی بڑی کہ نوبت طلاق تک جا پہنچی اور اس آدمی نے اپنی اس بیوی کو طلاق دے ڈالی۔ دوسری بیوی اپنی سوکن کی سائیڈ لیتے ہوئے شوہر کو برا بھلا کہنے لگی کہ یہ تو نے کیا کیا، اتنی سی بات پر بھی بھلا کوئی طلاق دیتا ہے۔ آدمی بہت تپا ہوا تھا، غصے میں اس نے دوسری بیوی کو بھی طلاق دے ڈالی۔ ہمسائی دیوار پر سے جھانکتے ہوئے یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی، وہیں سے چلا کر بولی، او بے غیرت انسان، کوئی ایسے بھی اپنی بیویوں کو طلاق دیتا ہے؟ آدمی غصے سے بولا، دفع ہو جا منحوس عورت، میرا بس چلے، اور اگر تیرا شوہر مجھے اجازت دے تو میں تجھے بھی طلاق دے دوں۔ دیوار کے پرے سے آواز آئی، اجازت ہے، اجازت ہے، اجازت ہے۔ ایک موٹی عورت ڈاکٹر سے، سنا ہے کھیل کھیلنے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے، لیکن مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑا۔ ڈاکٹر نے پوچھا، آپ کون سا کھیل کھیلتی ہیں؟ عورت بولی، چڑی اڈی کاں اڈا۔